ইসলাম ধর্মে সুফিজম, সুফি একটা আরবি শব্দ যেটা এসেছে সুফ থেকে। এই মতবাদটাও আসলে পথভ্রষ্ট। আগের উত্তরগুলোতে আমি বলেছি আমাদের কোরআন এবং সুন্নাহ মানা উচিত। তাই আপনি যদি এমন কিছু মানেন যেটা কোরআন এবং সুন্নাহে উল্লেখ করা নাই, সেটা আসলে পথভ্রষ্ট। এর বেশিরভাগই इमाम अबू साद अन्नेशापुरी ने बड़े अकाबिर आइम्मा विलायत आइम्मा तसव्वुफ के अक़वाल तसव्वुफ की तारीफ में जमा किए। अपनी किताब तहज़ीबुल असरार में ये इमाम अबू साद अन्नेशापुरी हैं, साहिब शरफुल मुस्तफ़ा, 4वीं सदी हिजरी के बुजुर्ग हैं। हजरत इमाम सरी सकती रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ये इमाम अबू साद ने रिवायत किया। अब तारीफों को देखते चले आइए ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो कि तसव्वुफ हकीकत में क्या है, आइम्मा तसव्वुफ ने तसव्वुफ को क्या बयान किया था और हमने क्या समझ रखा है। हजरत सरी सकती रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते मसल सूफी, पूछा गया कि सूफी कौन होता है, आपसे पूछा गया कि सूफी कौन है। फरमाने लगे मसल सूफी ये मसल शम्स से तत्लो अला कुल्ल शैइन। फरमाया सूफी को पूछते हो कि कौन होता है, उसकी मिसाल सूरज की सी है। सूरज नहीं देखता कौन अच्छा है कौन बुरा है, हर एक पर तुलू होता है। सूरज नहीं देखता कौन मोमिन है कौन काफिर है, सूरज नहीं देखता कौन मुत्तकी वली है कौन फासिक है, सूरज नहीं देखता कौन सी जमीन अच्छी है कौन सी गंदी है। तत्लो अला कुल्ल शै, सूरज हर शय पे तलू होता है, इसलिए सूफी का नूर हर शय को रोशन करता है। सूफी का फैज हर एक को फैजियाब और सैराब करता है। एक मिसाल दी, फरमाया दूसरी मिसाल सूफी की जमीन की तरह है। दूसरी मिसाल जमीन की तरह है कि जमीन पे हर अच्छा बुरा शख्स उसको रौंदता चला जाता है, जमीन किसी को नहीं रोकती। यानी सूफी जो फैज देता है, शफकत करता है, इनाम करता है, तो सूरज की तरह बिला इम्तियाज हर एक को फैज देता है। इसलिए औलिया और सूफिया की मजलिस में मोमिन व काफिर और मुत्तकी व फासिक हर कोई बिला इम्तियाज आते थे, और सूफिया की मजलिस से किसी बुरे शख्स हत्ता के काफिर व मुशरिक को कभी निकाला नहीं गया। और फरमाया कि उसकी तवाज़ो का आलम यह होता है कि सूफी अपनी तवाज़ो में जमीन की मानंद है, हर शख्स उसको रौंदता चला जाता है, और जमीन ने कभी किसी को नहीं कहा भाई मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है मुझको रौंदे जा रहे हो। नहीं, वो कहती है मैं बनी ही इसलिए हूं कि मुझे रौंदा जाए, मुझ पे चला जाए। तो सूफी तवाज़ो में जमीन की मानंद होता है। और फिर फरमाया सूफी पानी की मानंद होता है। मसलुल मा यशरबु मिन्हु कुल्लु शै, पानी की मानंद होता है जैसे पानी का तालाब हो, हर चीज उसमें से पानी पीती है और पानी कभी नहीं रोकता। खिंजीर पी ले तो उसको वो पीता चला जाता है, घोड़ा पी ले तब पीता चला जाता है, इंसान पी ले तब पीता चला जाता है, जानवर पिए, हैवान पिए, इंसान पिए, नेक पिए, बद पिए, पानी नहीं रोकता कि मैं हलाल तैयब शय हूं, ए पलीद शख्स तू क्यों पी रहा है, ए पलीद जानवर नजस तू क्यों पी रहा है। नहीं, पानी हर एक को सैराब भी करता है और ठंडा भी करता है, और जमीन को सैराब करता है पानी। तो सूफी पानी की मानंद होता है। तसव्वुफ आला अखलाक का नाम है। और फिर फरमाया तसव्वुफ हुवा तखल्लुक बिअखलाकिल्लाह, तसव्वुफ अल्लाह के जो अखलाक हैं उनसे आरास्ता हो जाने का नाम तसव्वुफ है। अल्लाह के अखलाक से आरास्ता हो जाने का नाम तसव्वुफ है। और ये जो बात मैंने जमीन वाली की, उसको हजरत जुनैद बगदादी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी यही फरमाया। हजरत जुनैद बगदादी का भी कौल ये इमाम अबू साद रिवायत करते हैं। वो फरमाते हैं सूफी सिफतुहु सलासन। हजरत जुनैद बगदादी रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि सूफी का किसी ने पूछा हुजूर सूफी की क्या सिफत और अलामत होती है। फरमाया सूफी वो शख्स है जिसमें 3 सिफतें पाई जाएं। क्या 3 सिफतें पाई जाएं। अब इससे अखलाक का तसव्वुर करते चले आइए कि सूफी का अखलाक क्या है, साहिब तसव्वुफ का मकाम और उसका मिजाज और उसकी तबीयत और उसकी शख्सियत कैसे अखलाक के साथ मामूल। फरमाया
3 صفتیں، کل ارض یاتوہا البر والفاجر، صوفی زمین کی طرح ہو کہ نیک و بد بھی رونتا چلا جائے تو اس میں اکڑ نہیں رہتی، وکالسحاب یذل کل شیء، بادل کی طرح کہ ہر شے کو سایہ دے دیتا ہے، وکالقطر یسقی ما یحب ولا یحب، اور بارش کی طرح ہے، پانی کی طرح ہے، جسے چاہے نہ چاہے ہر ایک کو پانی پلاتا چلا جاتا ہے، ہر ایک کو سیراب کرتا چلا جاتا ہے۔ پھر حضرت سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مزید یہ بھی ارشاد فرمایا، الصوفی من یکون قلبہ قلب ابراہیم الخلیل سلیما من حب الدنیا مؤتمرا لامر اللہ عز وجل، کہ صوفی وہ شخص ہے جس کا دل سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی طرح حب دنیا سے پاک ہو، حتیٰ کہ اولاد کی اس محبت سے جب امر آیا بیٹے کو ذبح کرنے کا تو چھوٹے معصوم بیٹے کو جا کے وہاں چھوڑ دیا، ذبح کرنے لے گئے، اپنی محبوب زوجہ کو وہاں ریگستان میں چھوڑا ہے، حتیٰ کہ اپنی جان کی قربانی کا وقت آیا تو آگ میں چھلانگ لگا دی، آگ میں چھلانگ لگا دی، فرشتے کو بھیجا مولا کریم نے کہ جا، جبرائیل امین حاضر ہوئے کہ جا میرے ابراہیم سے پوچھ، جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا اور آگ میں ڈال دیا گیا نمرود کی بھڑکائی ہوئی آگ میں، حضرت جبرائیل امین حاضر ہوئے اور کہا کہ آپ کو کوئی مدد چاہیے، آفر پیش کی کہ میں آگ بجھا دوں، تو فرمانے لگے نہیں جبرائیل آپ چلے جائیں، میرے حال کا میرا مولا بہتر جاننے والا ہے، معلوم نہیں میرا مولا کیا چاہتا ہے، نہیں مدد چاہیے۔ رب نے جواب دیا یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم، جس کا توکل رضا تفویض مولا کے سپرد اس مقام تک ہو جائے کہ وہ بھڑکتی آگ میں کھڑا ہو کر جبرائیل کو بھی واپس بھیج دے اور کہے نہیں جو میرا مولا چاہتا ہے وہی میں چاہتا ہوں، اس کو حکم آیا کہ آگ تو گلزار بن جا۔ تو فرماتے ہیں صوفی وہ ہوتا ہے جس کا دل ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہو جائے اور جس کی تسلیم و رضا سیدنا اسماعیل کی طرح ہو جائے، کہ فرمایا تھا یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، جو اللہ نے حکم دیا ہے کر گزریے، اور جس کا حزن غم حضرت داؤد کی طرح ہو جائے، اور جس کا فقر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی طرح ہو جائے، اور جس کا صبر ایوب علیہ السلام کی طرح ہو جائے، اور اللہ سے ملاقات کا شوق جس کا موسیٰ علیہ السلام کی طرح ہو جائے، اور اخلاص اور حسن عمل جس کا مصطفیٰ کی طرح ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرمایا ان انبیاء کے اخلاق جس میں جمع ہو جائیں، ہر نبی کے خلق کا فیض، ہر نبی کے خلق کا فیض جس میں جمع ہو جائے، اور ان صفات کے مجموعے سے جو شخصیت تشکیل پائے اس کو صوفی کہتے ہیں۔